वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम देख रहे हैं आप पूरा सच, और इस वक्त हम पूरा सच प्रोग्राम में बात करेंगे तालीमी म्यार और तालीमी दरसगाहों के हवाले से। वो दरसगाह एक तो होती है माँ की दरसगाह, वो गोद जहाँ पर बच्चा जो है वो परवान चढ़ता है, वो भी दरसगाह है। लेकिन एक दरसगाह वो है जब हम बड़े होते हैं, हमें स्कूल में दाखिल करवाया जाता है, वहाँ से हमारी तालीम और तरबियत दोनों शुरू होती है। अगर कोई बच्चा जो है वो अच्छी किस्मत के साथ किसी अच्छे स्कूल में चला जाए तो उसकी तालीम और तरबियत दोनों अच्छी हो जाती हैं। लेकिन ज़्यादातर हमें जो है वो तरबियत का फुकदान इसलिए नज़र आता है कि महंगे तरीन स्कूल भी तरबियत देने में बिल्कुल सिफर दिखाई दे रहे हैं। तालीमी म्यार को ऊंचा ले जाना या ज़्यादा पैसे और अच्छी तालीमी म्यार को जो है वो इंक्लूड करना, ये आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है, ये आपका काम नहीं था। काम ये था कि अगर आप फीसें ले रहे हैं, अगर आप तालीम दे रहे हैं, तो फिर आप तरबियत भी करते। आपके पास जो असातिज़ा हैं उनका तरीक़े अमल और लाहे अमल ऐसा ज़रूर होता कि बच्चे उनसे कुछ सीख सकते। लेकिन आज के हमारे जो उस्ताद हैं, जो हमारी ख़वातीन जो है उस्तानियाँ हैं, वो माशाल्लाह उनके पास इतना टैलेंट है फ़ैशन का और दूसरी चीज़ों का, कम्युनिकेशन का, इंग्लिश लैंग्वेज का, कि वो अपने स्टाइल के थ्रू बच्चों को पढ़ाने को तवज्जो देती हैं। और वो जो है वो चाहती हैं कि हमें ऐसे जो है वो इनको तालीम दें कि जिससे हमारा अपना जो इमेज है वो इनके ऊपर असरअंदाज हो, और फिर बच्चे वैसे ही निकलते हैं जैसा आपका टीचर होता है। ये तालीम और तरबियत का फुकदान जो पाकिस्तान में है, जिसकी वजह से आज हम गुर्बत की लकीर से भी नीचे आ चुके हैं। महंगाई का तूफ़ान जितना मर्जी बढ़ जाए, तालीमी याफ्ता माशरे जो हैं वो अपना मुकाम पैदा कर लेते हैं। अगर आपके यहाँ नेशन पढ़ी लिखी है तो वो अपना रास्ता ढूंढ लेती है, लेकिन हमारे पास ऐसा कुछ नहीं है। आज बात करेंगे इस पर, एक रिपोर्ट देखते हैं, तैयार की है कामरान अली ने, उसके बाद इस पर बात करते हैं। दौरे जदीद ने हमसे आहिस्ता आहिस्ता इस्लामी रिवायात छीन ली। इंसानी जिंदगी में सबसे जरूरी तालीम को समझा गया है। एक अहादीस मुबारक है कि तालीम हासिल करो ख्वाह तुम्हें चीन तक ही क्यों ना जाना पड़े। तालीम जहां मुआशरे में आपको बुलंद मुकाम दिलवाती है, वहीं अब तालीम के बगैर मुआशरे में कामयाबी नामुमकिन है। मगरबी अदबार की कॉपी करते करते हमने तमाम हदें क्रॉस कर दी हैं। इस्लाम खवातीन को पर्दे का दर्स देता है, मगर अफसोस के साथ हमारे तालीमी इदारे हमें ये दर्स नहीं देते। बज़ाहिर तालीम फराहम करने वाले अदारे पैसे कमाने की धुन में इखलाकियात का जनाजा निकाल रहे हैं। इनकी तालीमी कारकर्दगी देखनी हो, इनके सालाना होने वाले फंक्शन देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है। लग यूं रहा है जैसे वालिदैन औलाद के हाथों मजबूर हैं। को एजुकेशन ने रही सही कसर भी निकाल दी है। वालिदैन से बात करें तो वो कहते हैं हमें अपने बच्चों पर एतमाद है, और बच्चे कहते हैं कि अब वो पुराना दौर नहीं रहा। नए दौर के चक्कर में जहां हमसे पर्दा छिन गया, वहीं गैर महरम से गपशप का मौका भी मिल गया। बात से बात बनती है तो दोस्ती हो जाती है। यहाँ सवाल पैदा होता है कि क्या इस्लाम में लड़के और लड़की की दोस्ती जायज़ है? अगर नहीं तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है? को एजुकेशन सिस्टम ने हमारा मुआशरा तबाह कर दिया है। अगर आप भी हम ना समझे तो हालात काबू से बाहर हो जाएंगे। मगरबी ममालिक की रिवायात अपनाने से हम कभी कामयाब नहीं हो सकते। कामयाबी सिर्फ अल्लाह के अहकामात में रहते हुए ही और इस पर अमल करने से ही मुमकिन है। वो माशरे कभी कामयाब नहीं होते जो कॉपी पेस्ट पर चलते हैं। वो माशरे कभी तरक्की नहीं कर पाते जो दूसरों को देखकर अपनी रिवायात सेट करते हैं। वो माशरे और वो नेशंस तबाह हो जाती हैं जो अपने इक़दार और अपनी मामलात और अपने रिलीजियस से निकल के दूसरों को देखकर सीखते, समझते और करते हैं। आज अगर आप पाकिस्तान को देख लें तो नाम है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, लेकिन आपको यहाँ पे इस्लामी इक़दार एक भी नज़र नहीं आएगी। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारी वो दरसगाहें, हमारी वो यूनिवर्सिटीज़, कॉलेज, स्कूल जहाँ पे बच्चे पढ़ने के लिए जाते हैं, वो को एजुकेशन है। को एजुकेशन का हमारे इस्लाम में दूर दूर तक कहीं कोई जिक्र मौजूद नहीं है, बल्कि ख़वातीन को अलग और मर्दों को अलग बिठाने और पर्दे का हुक्म जो है वो इस्लाम में राइज है। इसमें कोई मुज़ायका नहीं है, ना इससे आप इख्तलाफ कर सकते हैं, ना इससे मैं इख्तलाफ कर सकती हूँ। फिर हमने अपने एजुकेशन सिस्टम को एजुकेशन सिस्टम में कन्वर्ट क्यों करने दिया? आखिर हमने अपने माशरे में ये बेरारवी फैलाने का बाइस हम खुद ही क्यों बने? और हमने अपने माशरे को तबाही और बर्बादी की तरफ ले जाने में खुद ही अहम किरदार अदा क्यों किया? जबकि हमको पता है कि बाहर के माशरे तबाह और बर्बाद इसीलिए हुए हैं कि वहाँ पे को एजुकेशन को प्रमोशन दी जाती है, प्रमोट किया जाता है। कुरान पाक कहता है कि जो मोमिन लोग हैं वो अपने आप को ढका छुपा कर रखें,
ये हुक्म है, तो फिर हमने अपनी बेटियों को ये दर्स क्यों नहीं दिया? आज हमारे पास बहुत सी ऐसी ऐप्स मौजूद हैं, आज हमारे पास जो है वो हमारे कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे फंक्शंस होते हैं जिसमें ख़वातीन डांस करती नज़र आती हैं, जिसमें ख़वातीन जो है वो बड़े इत्तेफाक से जो है वो लड़कों वाले कपड़े पहनकर और कहीं पर जो है वो अजीब से स्कर्ट्स पहनकर और दूसरे जो है गैर अखलाकी कपड़े पहनकर नाचती हुई नज़र आती हैं, और फिर ये वीडियोज़ वायरल होती हैं, मिलियंस ऑफ क्रॉस करती हैं। क्योंकि हमारे पाकिस्तान का एक रिवाज है, यहाँ पे बंदा वो हिट होता है, सुपर डुपर हिट होता है, उसके मिलियंस ऑफ फॉलोवर जाते हैं जो अपनी इज्जत, अपनी तकरीम और अपना लिहाज खुद नहीं करवाना जानता, जिसको अपनी इज्जत का खुद ख्याल या पास नहीं होता, वो यहाँ सुपर डुपर हिट हो जाता है। या अगर आप कोई गैर अखलाकी हरकत कर देते हैं गलती से भी, तो वो भी यहाँ पर हिट हो जाती है। यानी यहाँ पर हर नेगेटिव चीज़ हिट होती है, पॉजिटिविटी का तो ज़माना ही ख़त्म हो गया। तो अब बात करेंगे इस चीज़ पर कि आखिर हमने अपनी रिवायात को क्यों खो दिया, और जो माशरे अपनी रिवायात को खो देते हैं क्या वो कभी तरक्की कर पाते हैं? इस्लामी दरसगाहों में, मदरसों में, यूनिवर्सिटीज़ में हमारे बच्चों का जो जिनसी एहतिसाल हो रहा है उसका जवाब कौन देगा? ये जो हमने अपनी यूनिवर्सिटीज़ को जो है वो एक अल्लाह माफ़ करे कि जो है वो एक चकले में जो है वो कन्वर्ट कर दिया है, और जहाँ पर बैठे हुए दरिंदे जो हैं वो ख़वातीन को हरासा करने पर जो है और ख़वातीन हरासा होने पर मजबूर हो गई हैं, तो ये क्या हम किस तरफ जा रहे हैं? इस पर बात करेंगे। कामरान अली साहब हमारे रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान साहब, तालीम हुआ करती थी कभी, आज से कोई 10-15 साल पहले की बात अगर हम कर लें, तालीम और तरबियत हुआ करती थी, लेकिन इन 10 सालों में क्या हुआ कि हमारा माशरा जो है वो बिगाड़ की तरफ आया। यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस और स्कूल का म्यार जो है वो गिरते गिरते एक ऐसे म्यार की तरफ आ गया कि जहाँ पे हमने गैर अखलाकी सरगर्मियों में जो है वो मुलव्विस होना शुरू हो गए, और फिर हमारा माशरा तबाही के दहाने पर खड़ा है, लेकिन हमें एहसास नहीं हो रहा। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नबीहा। आज पूरा सच में हम एक और पूरा सच दिखाने जा रहे हैं, और उसमें हम एक ऐसा माफिया बेनकाब करेंगे जो पैसों की लालच में, पैसों के हवस में जो है वो हमारे मुस्तकबिल नौजवान नस्ल का किस तरह तबाह कर रहा है। हमने हमेशा हक़ाइक़ के ऊपर बात की है, और ये किसी एक घर की कहानी नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान की कहानी। मैं सिर्फ लाहौर की बात नहीं कर रहा, मैं पूरे पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ कि हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा या बच्ची आला तालीम हासिल कर किसी अच्छे ओहदे पर फाइज हो जाए। एक वक्त हुआ करता था जब बच्चे कोई कारोबारी शख्स था तो वो कहता था मेरा बच्चा भी कारोबारी करे, इसको लेकर बागडोर इसकी संभाले, मेरी बेटी भी, अगर मैं प्रॉपर्टी का काम करता हूँ तो मेरी बेटी भी करे। मगर अब ये ट्रेंड चेंज हो चुका है। अब वो चाहते हैं कि हमारे बच्चे पढ़ें और किसी तगड़ी ब्यूरोक्रेट की कोई सीट इनको मिल जाए, या किसी तगड़े डिपार्टमेंट के हेड ऑफ डिपार्टमेंट लग जाएं। अब ये सबकी ख्वाहिशात यही हैं। बड़ी आसान ज़िंदगी हो जाती है जब आपको सरकारी पेट्रोल, सरकारी मिरात मिलती हैं। तो ये सुहाने ख्वाब आपको दिखाता कौन है? ये दिखाते हैं वो प्राइवेट कॉलेज और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, जिन्होंने ये एक बड़ा अजीब किस्म का एक मकरू धंधा मैं कहूँगा शुरू कर लिया हुआ है कि जहाँ पर इस्लाम हमें कुछ चीज़ों की इजाज़त नहीं दे रहा, मगर हम वो कर रहे हैं। अच्छा, अब हमने देख लिया बच्चों की नेचर क्या है, बच्चे क्या चाहते हैं, लड़कियां क्या चाहती हैं। लड़के अगर जिस कॉलेज में, जिस स्कूल, जिस यूनिवर्सिटी में थोड़ी पाबंदी होती है ना कि आपने स्कार्फ लेके आना है या आपने अबाया पहन के आना है, वहां पर भी बच्चे और बच्चियों की तादाद देख लें आप। और जहां कोई पाबंदी नहीं है, देखें हमने बात की थी इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर की, उसके बाद एक यूईटी का स्कैंडल भी सामने आ गया वाइस चांसलर साहब का। वो जो बात की थी इस्लामिया यूनिवर्सिटी की, उसके बाद जो है वो बड़ा शोर शराबा मचा। बाकायदा तौर पे जो है वो प्राइवेट नंबर से मुझे कॉल्स आई, और बाकायदा तौर पे ये भी कहा गया कि बहावलपुर यूनिवर्सिटी के हवाले से अब आपने कोई इंटरव्यू नहीं देना। जी बिल्कुल, लेकिन हम सच बोल रहे हैं, लेकिन हम क्यों ना करें? हम बोलेंगे सच इंशाल्लाह और बोलते रहेंगे। थ्रेड्स पे फिर ये हमारे जॉब का हिस्सा है, हमारे तो ये चीजें चलती हैं सारी, क्योंकि हम वो वाहिद, मैं समझता हूँ हम वो वाहिद लोग हैं, हम वो वाहिद स्पेशल लोग हैं, मैं कहूँगा कि जो ये चीज़ें आश्कार करते हैं। बाकी तो कोई नहीं करता, क्योंकि सरकारी लोग भी आपस में मिले हुए हैं, इनके ऊपर जिन्होंने एक्शन लेना है, पुलिस इनके साथ मिली हुई है, सारे ये लोग आपस में मिले हुए हैं। तो कौन दिखाएगा आवाम को? हम दिखाएंगे, और इंशाल्लाह हम इसी तरह सच बोलते रहेंगे। और मैं आपको बताऊं यूएमटी की चीज़ें भी अब सामने आ रही हैं, दीगर यूनिवर्सिटीज़ की भी सामने आ रही हैं। और ये मैं आपको बताऊं कि ये अभी समझ ले एक बिल्कुल हमने एक ट्रेलर दिखाया है, अभी इसके पीछे पूरी फिल्म है उस दिन जो आएगी। कहा था कि बाकायदा तौर पे मजीद यूनिवर्सिटीज़ की चीजें और कॉलेजेस की चीजें भी आपके सामने आएंगी। बिल्कुल आएंगी। अब मैं आपको बताऊं कि किस तरह हमारी जो दरसगाहें हैं वो हमारा आने वाला मुआशरा किस तरह तबाह कर रही है। मैं बात दलाइल के साथ आपको करूंगा, और इससे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि एक वाकया करबला था जो हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी शहादत का नजराना पेश किया और दीन इस्लाम को बचाया। देखें, इमाम हुसैन तो शहीद हो गए थे, उसके बाद हजरत बीबी ज़ैनब ने इन तमाम मामलात को लेकर वो आगे चली, उन्होंने लोगों को हक़ाइक़ के बारे में बताया। तो एक औरत का बहुत अहम किरदार है मुआशरे में, और यकीनन मैं समझता हूँ कि आज की जो बच्ची हमारी पढ़ रही है स्कूल में, वो कल को वही जो है वो माँ बनेंगी, और उसने ये एक आगे पढ़ा लिखा बच्चा जो है उसको जन्म देना है, और उसने आगे जो है मैं समझता हूँ हमारे मुल्क पाकिस्तान के साथ कोई ये बहुत बड़ी साजिश कर रहा है। एक तरफ तो देखेंगे माफिया पैसे कमा रहा है, दूसरी तरफ आप हमारी जो कौम की बेटियां हैं
ان کو آپ برقعے سے ابائے سے دور لے کے جا رہے ہیں, ان کو آئس پہ لگا رہے ہیں, ان کو ڈریسز آپ دیکھیں بچیوں کے جو میں نے جو فوٹیج جو شیئر کی ہیں آپ دیکھیں بچیاں کس طرح ڈانس کر رہی ہیں. یہ ہمارا کلچر تو نہیں تھا, اس پہ تو ہم نے پاکستان نہیں آزاد کرایا, اس پہ تو ہم نے نہیں چلنا تھا جہاں پر ہم چل پڑے ہیں. تو دیکھیں جب آپ ہمارے قوم کی بیٹیوں کے ساتھ یہ کریں گے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 10 سال بعد ہمارا معاشرہ بہت اچھا ہوگا؟ کیا وہ اپنے بیٹے کو ڈانس نہیں سکھائے گی؟ وہ تو تلاوت سے تو دور چلے گی. تو جب دیکھیں ایک عورت کا جو ویلیو ہے, جو مقام ہے, دیکھیں مائیں جو ہوتی ہیں نا وہ قومیں بناتی ہیں. جو ماں ہوتی ہے نا, جو اس نے قوم بنا, آج کی جو بچی ہے وہ کل کی ماں ہے. اب یونیورسٹی میں وہ پڑھ رہی ہے اور دیکھ رہی ہے وہاں نشے ہو رہے ہیں, دوستیاں ہو رہی ہیں لڑکیوں کی لڑکوں کے ساتھ, اور وہ جس طرح کا مرضی ڈریس پہن کے آ رہی ہیں, کوئی ڈسپلن نہیں ہے. اچھا بچوں نے تو مجھے آپ ایک بات بتائیں کامران صاحب, وہ جو یہ ساری چیزیں کر رہی ہے تو اس کو یہ کرنے پہ کوئی مجبور کر رہا ہے؟ نہیں بالکل, وہ تو دیکھیں کوئی مجبور نہیں اس کو کر رہا, مرضی سے کر رہی ہے, بالکل اپنی مرضی سے کر رہی ہے. ڈریس پہنوں گی تو اپنی مرضی سے, بالکل اپنی مرضی سے پہنیں گی. میں تھوڑا آپ کو بتا دوں, لیکن بات یہ اداروں کا جو تربیت کو بہت بڑی چیز ہوتی ہے, والدین کی تربیت کا اس میں بڑا اہم میں بالکل آپ کو, میں ادھر ہی آ رہا ہوں, میں آپ کو بچیوں کی تربیت پر جو ہے وہ والدین کی تربیت پہ سوال بنتا ہے. بالکل آپ درست فرما رہی ہیں. یونیورسٹی یا اسکول میں ایڈمیشن کروانا ہے تو کم سے کم اس کا معیار تعلیم تو دیکھ لیں, معیار تربیت تو دیکھ لیں. آپ سے میں ایگری نہیں کرتا, معیار تربیت تو دیکھ لیں آپ اس کا. صورتحال یہ ہے کہ جو اسکول مالکان ہیں, جو کالج مالکان ہیں, جو یونیورسٹی پرائیویٹ یونیورسٹی مالکان ہیں, انہوں نے ایک چیز کو آبزرو کیا, انہوں نے ایک میٹنگ کی اور اس میں یہ لایا عمل بنایا کہ دیکھیں بچے کی کیا ڈیمانڈ ہے. بچہ کیا لڑکیوں کے ساتھ پڑھ کے خوش رہتا ہے؟ کوئی لڑکا اگر ہمارے پاس ایڈمیشن اسے پتہ چلے گا کو ایجوکیشن ہے تو وہ خوش ہو کے لے گا. انہوں نے کہا جی بالکل بہت ریشو بڑھ جاتی ہے, اور بچے والدین کو کہتے ہیں کہ ہم نے اس کالج میں داخلہ لینا ہے, یہاں پر ٹیچر بڑے اچھے ہیں, پھر وہ جا کے تعریفیں کرتے ہیں بچے کی. پھر والدین کہتے ہیں اگر بچہ کہہ رہا ہے پڑھنا تو اس نے ہے, کل کو جاب بھی اس نے, چلو اس کو ایڈمیشن یہاں پہ کرا دیتے ہیں. اچھا ماں باپ کو پتا ہوتا ہے یہاں پر لڑکیاں بھی پڑھتی ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں چلے اب اس کی ڈیمانڈ ہے تو ہم پوری کرتے ہیں. اب آتے ہیں ذرا لڑکیوں کی طرف, تو لڑکیاں جو ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ جی اس کالج کا جو ہے وہ ماحول بڑا اچھا ہے, کیونکہ یہاں پر میری فلاں سہیلی نے بھی داخلہ لیا ہوا ہے, اس کو بھی نزدیک پڑتا ہے, اگر کوئی نہیں لینے آئے گا تو میں بھی اس کے ساتھ ہی واپس آئے. وہ مختلف قسم کی اپرچونٹیز دیتی ہیں والدین کہ یہ ہم کریں گے. تو اس میں یہ ہوتا ہے اب وہ سہیلیاں آپس میں کیا مشورے کرتی ہیں کہ بھی ہاں تم کس کالج میں پڑھ رہی ہو؟ جی میں تو اس کالج میں پڑھ رہی ہوں جہاں پر بہت سختی ہیں, یہ والا ڈریس نہیں پہننا, یونیفارم پہن کے. اچھا تم, میں تو جناب مجھے تو کوئی پابندی نہیں ہے, میں جو مرضی پہن کے چلی جاؤں گھر, اور وہاں پر تو لڑکیاں نئے نئے کپڑے پہن کے آتی ہیں. وہ لڑکیاں پھر اس ابہام کا شکار ہوتی ہیں کہ ہم بھی یہ ادارہ جوائن کریں جہاں پر نت نئے کپڑے پہنے جاتے ہیں, جہاں پر نت نئے فیشن کر کے جایا جاتا ہے. جو چیزیں ہم نے تو آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ مجھ سے اختلاف کر رہے ہیں اس بات پہ کہ یہ یونیورسٹی ٹھیک کر رہی ہیں؟ یہ بالکل غلط کر رہی ہیں. یونیورسٹیز کے جو یہ کرتا دھرتا ہے, جو اس کی ایڈمنسٹریشن ہے, یہ صحیح کام کروا رہے ہیں بچوں سے, اور وہ والدین جو اپنے بچوں کی بات مانتے ہوئے ان کو جو ہے وہ زبردستی ایسے جو ہے وہ سٹینڈرڈ والی یونیورسٹی میں چھوڑ کے جا رہے ہیں, تو وہ صحیح کر رہے ہیں. میں آپ کو تھوڑا بتاؤں, تعلیمی نظام ابھی جو بھاولپور اسلامیہ یونیورسٹی کا جو سکینڈل تھا نا, اس میں ایک سب سے بڑی وجہ جو تھی, میں پوائنٹ آپ کو بتا رہا ہوں, اب اس میں میرے ناظرین بھی دیکھ رہے ہیں, یہ یقیناً میرے اس پوائنٹ سے جو ہے وہ مستفید بھی ہوں گے اور کہیں گے اس بات پر کہ تعلیمی ادارے کو جو سربراہان ہیں ان کو اس کے اوپر ایکشن لینا ہوگا. دیکھیں اگر اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور میں کسی ٹیچر نے, پروفیسر نے کسی لڑکی کو کہا کہ اگر تم میری بات نہیں مانو گی تو یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, میں تمہیں فیل کر دوں گا, آپ کو کس نے کہا کہ آپ اس کو اختیار دیں کہ وہ اس کو فیل پاس کرے؟ دیکھیں پیپر اگر اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور میں ہوا تو اس کو چیک کوئی اور یونیورسٹی بھی تو کر سکتی ہے, وہ لاہور میں بھی تو چیک ہو سکتا ہے. بات کیا ہے, جس جگہ پر آپ کام کر رہے ہوتے ہیں نا, جس جگہ پر آپ پڑھائی کر رہے ہوتے ہیں, اس جگہ کے جو کرتا دھرتا ہوتے ہیں, جو ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے, میں یہاں پر الفاظ نہیں استعمال کرنا چاہتی کہ کس قدر گرے ہوئے لوگ ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, ہماری ایڈمنسٹریشنز میں ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ایسے درندے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو خواتین کو ہراساں کرتے ہیں. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. میں اس میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ اگر ایک وہ جان بوجھ کے خواتین کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ ان کی بات مانے, اور اگر وہ ان کی بات نہیں مانتی تو ان کو دھمکاتے ہیں کہ تمہارے ساتھ یہ کریں گے اگر تم نے ہمارے ساتھ جو ہماری بات نہ مانی. اگر آپ 50% ان کے سر سے خوف دور ہو جائے گا, ان کو پتا ہوگا اس فیل اور پاس کرنے کی طاقت اس کے پاس نہیں ہے, اس نے مجھے صرف پڑھانا ہے, تو اس میں بھی تھوڑی بہتری آ سکتی ہے کہ دیکھیں جس اسکول کے بچے پیپر دے رہے ہیں وہاں کے اساتذہ کو, وہاں کی ایڈمنسٹریشن کو اختیار نہیں ہے اس کے پیپر چیک کرنے کا. آپ اس کو کیوں نہیں کسی اور اسکول میں, کسی اور کالج میں بھیجتے؟ ایک دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ یہ بات کر رہی ہیں کہ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ, دیکھیں وہاں 100 بندہ ہے نا, تو 100 کا 100 غلط نہیں ہے, نہیں بالکل نہیں ہے, 10 ٹھیک بھی ہوں گے. اچھا اس میں سے جو 10 خراب ہیں 10 ٹھیک ہوں گے, کوئی 80 نیوٹرل بھی ہوں گے. جو 10 خراب ہے نا, ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ جس بچی کو ہم پڑھا رہے ہیں نا, اس کی ہمارے ساتھ دوستی بھی ہونی چاہیے. ان کے دل میں ہوتا ہے کہ ہم اس کو پڑھا رہے ہیں تو یہ ہماری دوست, غلط نظر ہے نا, غلط نظر ہے. اور 10 ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں جی میری ڈیوٹی ہے, یہ میری بچیوں کی طرح ہے, میں نے اس کو پڑھانا اور میں نے اپنی طرح لینی, گھر چلے جانا ہے. اب یہ غلط اور ٹھیک عناصر تو تمام جگہوں پہ پائے جاتے ہیں نا. سوچ آپ کسی کی قید نہیں کر سکتے. آپ یہ کہیں میں لیکن آپ ان کے خلاف ایکشن ضرور کر سکتے ہیں. جو پالیسیاں ہوتی ہیں نا, پالیسیاں جو اداروں کی پالیسیاں ہوتی ہیں اس کے اوپر سب کو چلنا ہوتا ہے. جو اداروں کی پالیسیاں بنانے میں بھی کمی ہے, کیونکہ یہاں پر میں نے آپ کو پہلے بھی پاکستان میں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہاں پہ مرد حضرات 40 کے بعد جو ہے وہ سائیکوسس میں
डेवलप होना शुरू हो जाते हैं, उनके साथ जो है वो मेंटली प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती हैं, अपने घरों से फ्रस्ट्रेट मर्द जो हैं वो जब इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन और इस तरह की जो है वो यूनिवर्सिटीज़ में आते हैं तो उनकी कोशिश ये होती है कि उनकी जो है वो यंग लड़कियों के साथ दोस्तियाँ हो और वो उनके साथ जो है वो अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करें, क्योंकि उन्हें लगता है कि एक ज़ाहिरी बात है कि यंग ब्लड जो होगा, एक बच्ची जो होगी या बच्चा जो होगा वो ज़ाहिरी बात है उसको उसी तरीके से ट्रीट करेगा और एक बुढ़ा आदमी जो उसके साथ कंफर्टेबल फील करेगा कि हाँ ठीक है, उसकी जो है वो चुलबुली शरारतें और ये चीज़ें। कहते हैं हमारी साइकोलॉजी में ये बात है कि अगर आप जिंदा रहना चाहते हैं और आप खुश रहना चाहते हैं तो अपने से कम उम्र लोगों से दोस्ती करना सीखें। ये साइकोलॉजिकल टर्म है, ठीक है ना, इसको हम यूज करते हैं। तो ये पता नहीं मर्दों ने जो है वो सीख ली है कि अपने से कम उम्र लड़कियों से जो है वो दोस्ती कर लो, अपने मफाद के लिए इस बात को इस्तेमाल करना वही बात है ना। देखिए अच्छा, उसमें मैं थोड़ा सा आपको बताता चलूं कि तालीमी इदारे जो हमारे ये को एजुकेशन सिस्टम है, मैं बताता चलूं हमारा जो क्या टॉपिक भी यही है कि को एजुकेशन सिस्टम जो है वो इस्लाम उसके बारे में क्या कहता है। हाँ। तो क्या इस्लाम जो है लड़कियां लड़के आपस में इकट्ठे बैठे हैं कि ना महरम से बात करने की इजाजत देता है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि दोस्ती का जो कल्चर एक प्रमाण चढ़ चुका है, जो बच्चियां कहती हैं जी मैंने नोट्स बनाने हैं, मेरा फलां दोस्त है मैं उसके साथ बैठ के नोट बना रही हूँ, तो लड़कियों तक अगर दोस्ती हो। लास्ट टाइम भी इस्लाह तालीम ट्रस्ट वालों ने एक बहुत अच्छा इस टॉपिक पे उसके जो चेयरमैन है सीईओ साहब ने बात की थी, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। उन्होंने ये कहा था कि देखें बच्चियों के कैंपस में लड़के का कोई काम नहीं है, उसको पढ़ाने वाले भी फीमेल्स होनी चाहिए। क्या हमारे पास क्वालिफाइड टीचर्स नहीं करने वाली नहीं? आप मुझे बताएं क्या हमारे मुल्क में क्वालिफाइड टीचर्स नहीं है? लड़कियां पढ़ी लिखी नहीं है, घरों में बैठी हुई बेचारी, घरों में बैठी हुई, आपने मर्दों को छोड़ा हुआ खवातीन को डील करने के लिए, जो वो बड़े पेट वाले हैं वो सबको बैठाया हुआ है और उन सबको जनाब 4-4 क्लासें दी हुई हैं। आप उनको थोड़ा रेस्ट करें, उनको कहें जनाब आप बॉयज कैंपस में जाएं। ये अपने जो आप शेरो शायरी सुनाते हैं, ये लड़कियों को जो कहानियां सुनाते हैं, ये वहाँ लेक्चर होता है आधे घंटे का, 15 मिनट की तो उनकी कहानियां नहीं खत्म होती। जनाब मैं जब यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो मैं ये करता था, मैं वो करता था। आप किसी क्लास में बैठे ना, मेरा तो बड़ा दिल है मैं कब किसी क्लास में हीरो बने होते हैं ना, वो टीचर कम और हीरो ज्यादा अपने आप को शो कर रहे हैं, लड़कियों को इंप्रेस करने की कोशिश। तो इनको कहें ना लड़कों को इंप्रेस करें, जरा आके पढ़ाएं वहां पर और वहां पर कुछ तरह की उल्टी सीधी बात करके दिखाएं, पीछे से इनको आवाजें लगती हैं, टीचर्स को फिर आवाजें भी लगती हैं, लड़के आवाजें भी लगाते हैं जब इस तरह के। अच्छा, इसमें मैं थोड़ा और बता दूं, ये तालीमी हमारे जो इदारे हैं इनके ऊपर एक देखिए कमाई का आंसर बन चुका है। अब हर बंदा जो है ना वो कमाई के चक्कर में है। प्राइवेट कॉलेज वाला, यूनिवर्सिटी वाला वो ये कहता है मेरा बिजनेस है और इसको मैंने कैसे पढ़वाना चाहिए, मेरे कॉलेज और यूनिवर्सिटी में दाखिले कैसे ज्यादा आए, उस तरह का फिर लाया अमल तैयार कर देते हैं। अभी मैं आपको बताऊं, किसी कॉलेज किसी यूनिवर्सिटी ने इसके ऊपर बात नहीं की, हम बात कर रहे हैं, पूरा सच में बात कर रहे हैं कि अच्छा, आप ये देखें मेन स्ट्रीम मीडिया इस चीज को ऐसे खामोशी से दबा गया कि किसी ने जरूरत नहीं की कि जनाब इस इतने बड़े मामले पर जब वो बात की जाए। जिनसी इख्तिसाल हो गया खवातीन का, वहाँ पे खवातीन की बेहुरमती की गई, उनकी इज्जतें लूटी गई, ये किसी के लिए कोई बड़ी बात ही नहीं है। मैं अभी जो इसमें क्या कहते हैं जी, लड़कियां अपनी मर्जी से जो है वो ये सब करवा रही थी, लड़कियां अपनी मर्जी से, सब लड़कियां एक जैसी जो है वो ऐसे घरों से आई हुई थी, थोड़ा बताता वो बेचारी मजबूर भी हो सकती है। यहाँ पर एक तो ये देखें इनकी नाअहली है कि ये लोग ऐसा कोई सिस्टम नहीं बना सके कि जिसमें मेरी कौम की बेटियां जो हैं वो सिक्योर अच्छी तालीम हासिल कर सकें और सेफ तालीम हासिल कर सकें। अच्छा, ये नहीं बना सके, इनको बनाना चाहिए। दूसरा, हम जो पूरा सच में बात करने जा रहे हैं, ये बड़ी अहम बात है, इसके ऊपर हमारे तमाम HEC डिपार्टमेंट का लाहौर एजुकेशन सीईओ लाहौर को भी इसके ऊपर देखना होगा कि देखें तमाम पूरी दुनिया में जो पास होने के जो नंबरिंग है वो 65% है। बिल्कुल ऐसे हमारे पास 32.5% क्यों है? मतलब हम इतने कम में। ये देखें, ये अंग्रेज की साजिश है। मैं आपको बताता चलो, बरसगीर पाक व इनसे पहले की बात मैं आपको बताऊं तो उस वक्त 65% जो बच्चा नंबर लेता था उसको पास करार दिया जाता था। जब ये क़याम में हिंदुस्तान और पाकिस्तान जब आया तो फिर अंग्रेज ने कहा कि यहाँ पर ये एक लॉबी छोड़ के गया, क्योंकि हमारे मुल्क में अफसोस के साथ बताना पड़ रहा है कि जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं ना वो अंग्रेज के बनाए हुए कानून पे आज भी चलते हैं। 100 साल पुराने कानून है। जितनी आपको दफात लग रही है ना, ये क्राइम की, ये चोरी की, ये डकैती की, मतलब दुनिया जिद्दत की तरफ जा रही है और हम वो सदियों पुराने जो है वो घिसे पिटे कानून लेकर बैठे हैं। हम वही पे खड़े हैं और हम अभी तक कागज और पेंसिल के दौर से बाहर नहीं निकले। जदीद दुनिया में तमाम लोग कंप्यूटर के ऊपर पढ़ाई कर रहे हैं और उनकी ज्यादातर जो सवालात हैं वो मारूजी के ऊपर डिपेंड करते हैं और बच्चे घर बैठ के भी पेपर ऑनलाइन भी दे देते हैं और सारे मामला उनके। हमारे पास तो कागज पेंसिल के अलावा और कोई कहानी नहीं है। मुझे ये बताएं कि हम हमारी कौम को डुबोने के लिए क्या ये कम था कि हमें 32.5% पे आज भी रखा गया? क्यों नहीं हमारे तालीमी इदारे जो हैं वो इसको 65% या 70% करते कि जनाब इतना को बच्चा पढ़ा लिखा होगा तो हम उसके आगे अगली क्लास में। बात ये है कि अगर वो पढ़ी लिखी नेशन चाहेंगे तो ऐसा करेंगे ना। जिनको नेशन जो है वो पढ़ी लिखी चाहिए ही नहीं, जिनको नेशन को लगाना ही बेरारवी की तरफ है, पूरा प्री प्लान जो है वो एक सिस्टम लॉन्च कर दिया गया है हर कॉलेज, यूनिवर्सिटी और स्कूल में, तो वहां पर आप क्या कर लेंगे? वालदैन वहां पर जो है वो वालदैन का चेक एंड बैलेंस ही कोई नहीं है। बताता चलूं ना खवातीन पे ना अपने बच्चों पे। जिन यूनिवर्सिटीज ने और जिन स्कूलों ने अपना रिजल्ट खुद बनाना होता है ना,
وہاں پر آپ کو بہت کم بچے فیل نظر آئیں گے. صحیح کہہ رہے ہیں, سارے وہاں پاس ہو پر جاتے سارے ہیں, پاس ہو جاتے ہیں. آپ سارے کے بچے پاس کو ہیں. پینسل نہیں پکڑنی آتی نا, وہ پریپ میں پڑھتا ہے تو جناب اس کے 100 میں سے 100 نمبر دے گا, صحیح وہ کہہ رہے کہیں ہیں. گے اور آپ پوچھیں گے کہ یہ کیسے کیا. جی یہ تو بہت لائق ہے, یہ تو بہت اچھا پڑھ رہا ہے. ہاں. کیونکہ آپ اپنے بچے کو وہاں سے اٹھوا نہ لیں, ان کی فیس آنا جو ہے وہ بند نہ ہو جائے. ہم باتیں کرتے ہیں سیدھی سیدھی, اسی لیے عوام کو تھوڑی, اور خاص طور پر اس طرح کا جو مافیا ہے اس کو بہت بری لگتی ہیں کہ یہ سچ کیوں آ کے یہاں پر جو ہے وہ بتاتے ہیں. تو ہم انشاءاللہ اسی طرح سچ بولتے رہیں گے. اور میں آپ کو بتاؤں ابھی بھی اس کو بورڈ کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے, اور اس کو جو نمبرنگ ہماری ہے چلے زیادہ نہیں 60% پر تو لے کے جائیں کہ 60% جو بچہ پڑھا ہو. اب 32.5 والا بچہ کیا پڑھا, اس کا مطلب اس نے رٹا لگایا. اور ہماری یونیورسٹیز جو ہیں, کالجز جو ہیں, وہ رٹا لگوا رہے ہیں سب کو. رٹا لگائیں اور پاس ہو جائیں آپ. اگر رٹا نہیں آپ نے لگایا تو آپ فیل ہو جائیں گے. اور مجھے بتائیں یہ لوگ کتنی جو قرآنی تعلیم ہے اس کے اوپر آپ مجھے بتائیں, بڑی یونیورسٹی لم یونیورسٹی ہے, UMT ہے, UET ہے, اس پہ تعلیم دے رہے ہیں, اس کے اوپر اسلامی تعلیمات کے اوپر کتنا کام ہو رہا ہے مجھے بتائیں. اسلامی تعلیمات آپ یہ دیکھیں نا, یہ ہماری خواتین ناچ رہی ہیں وہاں پر, یہ اسلامی تعلیمات ہے ہماری, اللہ معاف کرے. کبھی اتفاق ہو ان کی فیوریٹ پارٹی دیکھنے یہ کی. جو بہاولپور یونیورسٹی اور پھر فیصل آباد ایگریکلچر یونیورسٹی کے معاملات سامنے آئے, اور پھر جو ہے وہ پنجاب یونیورسٹی میں ایک پروفیسر نے دوسرے پروفیسر پہ ہیراسمنٹ کا جو ہے وہ کیس ان کا جو ہے وہ سامنے آیا, اور اس کے بعد UMT اور پتہ نہیں کہاں سے جو ہے وہ یہ تمام بے رارویاں نکل رہی ہیں. یہ اسلامک ادوار ہے ہمارے. انشاءاللہ ہم اس پہ اور بھی میڈم پروگرام کریں گے, ابھی چیزیں ہمارے سامنے اور بھی آ رہی ہیں. میں تھوڑا آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان کی جو سالانہ فیئرویل پارٹیاں ہوتی ہیں نا, کبھی آپ کو اتفاق ہونا یہاں پر جانے کا, تو ایک سائڈ پہ لڑکے ہوتے ہیں اور ایک سائڈ پہ لڑکیاں ہوتی ہیں, اور کوشش کرتے ہیں جو یونیورسٹی یا کالج بڑا ہوتا ہے نا تو وہ پھر زیادہ زحمت نہیں دیتے, وہ اپنے گراؤنڈ میں ہی ٹینٹ لگوا کر یہ سارا ارینجمنٹ کرتے ہیں. لیکن اگر کوئی یونیورسٹی کالج چھوٹا ہو تو پھر وہ کوئی لگژری بڑا سا کوئی شادی ہال بک کراتے ہیں یا کہیں مارکی بک کراتے ہیں, وہاں پر یہ سارا ارینجمنٹ ہوتا ہے. DJ ساؤنڈ لگ جاتا ہے, اور لڑکی جو ہے وہ 6-7 دن گھر میں پہلے ڈانس کے اوپر ریہرسل کرتی رہتی ہے کہ اب میں نے 500-600 لوگوں کے آگے پرفارمنس دینی ہے. تو وہاں پر کوئی ایسا کام نہیں ہو رہا, وہ سارے لڑکے بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ٹیچرز بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور لڑکی سٹیج پر جو ہے وہ ڈانس کریے. کیا یہ ہمارا معاشرہ تھا؟ کیا اس بیس کے اوپر ہم نے پاکستان لیا تھا؟ کیا یہ ڈانس اور ناچ گانے ہماری تربیت ہے؟ اور یہ وہ میری قوم کی بیٹی ہیں. دیکھیں اگر پابندی ہوگی نا وہاں پر پروفیسر کہے گا یا انتظامیہ کہے گی جناب یہاں پر کوئی ناچ گانا نہیں ہوگا, تو کس کی ضرورت ہے وہاں پر ناچ گانا ہو جائے؟ کوئی لڑکی اپنی مرضی سے سٹیج کے اوپر آگے ڈانس کر سکتی ہے؟ کوئی ایسا ماحول پرووائڈ اس کو کرتا ہے تو وہ کرتی ہے بیچاری. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو آنے والی نسل ہے وہ غلط رستے پر چل رہی ہے. ان پرائیویٹ کالج کو, ان پرائیویٹ یونیورسٹیز کو اس کے اوپر دیکھنا ہوگا, اور خاص طور پر محکمہ تعلیم کو اس کے اوپر سختی سے ایکشن لینا ہوگا کہ دیکھیں یہ جو بچے اور بچیوں کی اکٹھی تعلیم ہے اس کے کیا SOPs ہیں, کیا معاملات ہیں, کتنی جو ہے وہ بچیوں کی تعداد ہے, کتنی بچوں کی تعداد ہے, اور آپ نے کیوں یہ کیمپسز علیحدہ کیوں نہیں کیے ہوئے, آپ نے کیوں ان کو کھلی چھٹی دے رکھی ہے؟ کیا اسلام ہمیں اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ لڑکیاں اور لڑکے ایک کلاس میں بات یہ ہے کہ جب ان سے کوئی پوچھے گا, کوئی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اس سے جو ہے وہ یہ ساری باتیں جو ہے وہ طلب کرے گا, اس کے بعد ہی وہ یہ امپلیمنٹ کریں گے نا. انہیں تو پوچھنے والا کوئی نہیں. پرائیویٹ یونیورسٹیز یا کالجز پہ کس کا اختیار ہے؟ کسی کا کوئی اختیار نہیں ہے. جس کا جہاں دل چاہتا ہے وہ پرائیویٹ اسکول کھول لیتا ہے, جس کا جہاں دل چاہتا ہے وہ یونیورسٹی اور کالج کھول کے بیٹھ جاتا ہے. تمام جو ہے وہ بورڈ سے الحاق ہوتے ہیں, اور HEC ڈپارٹمنٹ جو ہے لاہور, سر یہ جس طرح بورڈ سے الحاق ہوتا ہے نا ان کا, اور جس طریقے سے یہ چل رہے ہوتے ہیں وہ آپ کو بھی پتا ہے اور مجھے بھی پتا ہے. جی ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے نا, وہ ہمیں بھی بہت اچھے طریقے سے پتا ہے. ایسے یہ مس مینجمنٹس جو ہے وہ سامنے نہیں آتی. ہمارے معاشرے کو برباد کرنے کے لیے جو ہماری اسلامی اقدار کا جنازہ جو ہے وہ نکالا جا رہا ہے, خواتین کو جیسے باپردہ جو ہونا چاہیے تھا وہ بے پردہ کر کے ان کو جس طریقے سے جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے, یہ ہمارے لیے میں کہتی ہوں کہ قابل مذمت ہے. اور تعلیمی معیار کا جس طرح جنازہ نکال دیا انہوں نے, افسوس بھی ہو رہا ہے, میں کہنا نہیں چاہ رہا تھا, شرم آتی ہے بات کرتے ہوئے, ٹاپک ایسا ہے لیکن اب بتانا پڑ رہا ہے. اور شرم والی بات یہ بھی ہے کہ آپ کو بتا دیں کہ یہ جو بڑی یونیورسٹیز ہیں نا ان میں دوپٹہ لینے کا رواج ختم ہو چکا ہے. جی میں بڑا کلیئر بتا رہا ہوں. اور جو کوئی بچی ہمارے پاکستانی بچی اس قوم کی جو بیٹی ہے نا وہ دوپٹہ لے کے جانا چاہتی ہے نا تو اس کو پینڈو کے لفظ سے بلایا بھی جاتا ہے اور کہا بھی جاتا ہے کہ یہ پینڈو ہے, یہ دوپٹہ لے کے آتی ہے, یہ جاہل ہے, اس کو جو ہے نا وہ پرانے زمانے کی یہ لڑکی ہے, اس کے مختلف نام رکھے جاتے ہیں. تو یہ بہت غلط چیز ہے, انتظامیہ کو اس کے اوپر سختی سے ایکشن لینا چاہیے. ہمارے معاشرے میں عزت اس خاتون کی ہے جو یہاں پر اپنا اسلامی لباس نہیں پہنتی بلکہ غیر ملکی لباس پہن کر سامنے آتی ہے. اس کی عزت کی جاتی ہے, اس سے ڈرا جاتا ہے, خوف محسوس کیا جاتا ہے کہ یہ بلنٹ ہے, یہ بولڈ ہے, یہ ہمارے کہنے میں نہیں آئے گی. اور جو بیچاری سہمی اسی ڈری ڈری لڑکیاں اپنے پاکستانی لباس کو جو ہے وہ پروموٹ کرتی نظر آتی ہیں, ان کو یہ رہنی ٹارچر کرتے ہیں. یہ جو بولڈ اور یہ جو اس طرح کا اپنا آپ کو شو کرتے ہیں کہ ہم بہت زیادہ, ہمارا دماغ بہت جو ہے وہ وسیع ہے. میں تھوڑا آپ کو بتاؤں کہ یہ وسیع دماغ تو باہر کے ممالک میں ہے نا, لیکن باہر کے ممالک کا انہوں نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا سلوک بھی تو دیکھا ہے نا, وہ کیا کرتے ہیں اور ادھر کیا کرتے ہیں. ادھر تو آپ کے اوپر کوئی معاملہ ہوگا تو کامران صاحب ہم دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ کرے کہ کوئی قانون ایسا نافذ ہو جائے کہ جس میں یہ جو خواتین کے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے کہ انہیں ذہنی اور جسمانی ٹارچر کیا جا رہا ہے یونیورسٹیز, کالجز اور اسکول میں بھی بچیوں کو, یہ اس پر جب تک امپلیمنٹ نہیں ہوگا, یہ قانون سازی نہیں کی جائے گی باقاعدہ طور پر. صرف قانون بنا دینا ہیراسمنٹ کا ہی کافی نہیں ہے, اب اس پہ امپلیمنٹیشنز کی بھی ضرورت ہے.
تاکہ تعلیمی معیار اور تعلیمی کردار کو جو ہے وہ سامنے لایا جا سکے. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین آپ کا بھی بہت. پروگرام کا وقت بس اتنا ہی. کل پھر انشاءاللہ سیم ٹائم سیم چینل آپ سے یہیں پہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.